जब आप उस नक्श को देखोगे चंद लम्हे के बाद फ़ौरन हाजिरत हो जाएगी। फिर आप उनसे कलाम भी कर सकते हैं, बात भी कर सकते हैं, कोई भी किसी किस्म का मालूमात हो आप उनसे ले सकते हैं और आप उनसे पूछ सकते हैं कि क्यों आएँ, कहाँ से आएँ और कैसे आएँ, सारा तफसील आपको बता देगा। तो हाजिर करने के बाद आप उनको ताबीर भी कर सकते हैं और आप उनको ये बोलो कि जब मुझे ज़रूरत पड़ेगी तो आप किस तरह आएंगे, अपना तरीका अपना तरतीब बताओ। तो अपना तरीका और अपना तरतीब भी बताएगा। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई और बहन खैरियत से होंगे और बआफियत होंगे, और जहाँ भी होंगे अल्लाह जल्ल शानू सबको खुश रखे और आबाद रखे। आज की इस वीडियो में एक नक्श मुबारक देने जा रहा हूँ और वो नक्श हाजिरात का है। और ऐसा नक्श है एक मर्तबा लिखना पड़ता है, लेकिन उनका फ़वाइद, उनका तासीर और उनका जो पावर है वो आप मुलाहिज़ा फरमाएं। उससे पहले 0319 22 81 462 इस नंबर के अलावा अब तक मेरा कोई दूसरा नंबर नहीं है। जब दूसरा नंबर आएगा फिर मैं ज़बानी बोलूँगा। बहुत भाई कंटेक्ट करते हैं कि आप वीडियो कॉल पे हमें अपने आप को दिखाएं कि आप वही है या कोई और है। हमारा साथ बहुत प्राउड हो चुका है। तो जब मैंने ज़बानी नंबर बोल दिया तो फिर बात ख़त्म। इसमें कोई दो नंबर ही नहीं हो सकती हैं। इस नंबर पे मैं ही आपसे मुखातिब हूँगा, कोई और नहीं। और इजाज़त उन भाइयों और उन बहनों को होगा जो वीडियो को अव्वल से लेकर आखिर तक देखेगा, वीडियो को लाइक करेगा और चैनल को सब्सक्राइब करेगा और कमेंट में अल्लाह अकबर ज़रूर लिख के। अच्छा दोस्तों, नक्श स्क्रीन के ऊपर मैं लगा देता हूँ, इसको आप अच्छी तरह देखें, मुलाहिज़ा फरमाएं और इंशाअल्लाह ताला एक मर्तबा गौर से देखते ही आपको सब कुछ वाज़ेह हो जाएगा। इसमें कुफ्र नहीं है, शिर्क नहीं है, शिरकिया अल्फाज नहीं है, खालिस नक्श है। और अगर हो सके मेरे भाइयों, ज़ाफ़रान मश्क ज़रूरी है। अगर मश्क नहीं है तो ज़ाफ़रान ज़रूर लें। अगर वो भी नहीं है, आप ले नहीं सकते या कोई मसला है, तो आप ऐसे कलम दवात ले लें या पिन बाल पिन, कोई भी चीज़ हो, बस ब्लैक ना हो, इसके अलावा कोई भी कलर हो, आप उनसे लिख लें। अच्छा, इसके फ़वाइद आप पहले सुन लें। पहले तो ये है कि आपने हाज़िरी करना हो, हाज़िरी लगवाना हो, तो आपने किस तरतीब से और क्या करना है वो भी बताता हूँ। अब ये नक्श आप लोगों ने लिख लिया। लिखने के बाद अब आपके घर में आसेब है, जिन है, शयातीन है या ऐसे कोई चीज़ है कि आपको तंग कर रहे हैं। अब एक जगह पे मैं गया था, एक घर पे, और वहाँ पर 70 साल एक बूढ़ी औरत थी। दिन रात कभी उनके पाँव में दर्द, कभी सर में दर्द, कभी दिल बेचैन बेकरार, कोई ना कोई तकलीफ उनके साथ होती थी। जब मैंने चेक किया तो चेक करने के बाद मेरे भाई उसके साथ खबाइस जिन्नात के असरात थे। तो मैंने यही नक्श लिख कर हाजिर किया और हाजिर करने के बाद तौबा ताबीर किया कि मरते दम तक फिर हम नहीं आएंगे। मैंने कहा अगर दोबारा आ गए तो मैंने कहा फ़ौरन आपको जलाऊंगा, दूसरा काम नहीं, फ़ौरन जलाऊंगा। मैं किसी के घर नहीं जाता ये अमलियात के चक्कर में, न मैं अपने आप को किसी को मतलब बुलाता हूँ कि मेरे घर पे आए, मैं आपको दम करूँगा, या मैं किसी के घर जाता हूँ। लेकिन ये घर जो था ये रिश्तेदार थे, गैर नहीं थे। मतलब रिश्तेदार से छुटकारा तो नहीं पा सकते ना, जाहिर बात है। कहीं ना कहीं से आपको जो है ना पकड़ लेते और कहते हैं ये काम करो। आपका दिल करेगा या नहीं करेगा, लेकिन वो काम आपको करना पड़ता है। अच्छा, तो जब ये नक्श मैंने लिखा
تو مکمل تفصیلاً ان سے بات بھی ہوئی، مسلمان ہے غیر مسلم ہے، کہاں سے آئے کیوں آئے، سارا ڈیٹیل اس نے مجھے بتایا۔ تو یہ 70 سالہ عورت جو تھی یہ ایک کرائے کے گھر میں رہتی تھی، اور اسی کرائے کے گھر میں ایک ناجائز قتل ہوا۔ اس قتل کے بعد یہ مکان بہت عرصہ خالی تھا۔ جب خالی تھا تو انہوں نے قبضہ کیا۔ قبضہ کرنے کے بعد یہ لوگ وہاں پر جا کے کرائے پر رہنے لگ گئے۔ تو ظاہر بات ہے ان کا ٹھکانہ تھا، ٹھیک ہے، انہوں نے قبضہ کیا تھا، اور پھر آپ آ کے ہر چیز آپ نے درہم برہم کر دیا۔ ان کو تو پتہ نہیں تھا نا کہ اس میں جنات ہے کیا ہے، کچھ اندازہ نہیں تھا۔ بہرحال جب یہ وہاں پر رہنے لگے نا، وہاں سے ان کے ساتھ یہ مسئلہ شروع ہوا، اور بہت عرصہ تک یہ مسئلہ تھا۔ ڈاکٹر کے پاس جاتے تھے، ٹیسٹ کرتے تھے، وہ ٹھیک ٹھاک، دوائی کھاتے تھے، کوئی اثر نہیں۔ لوگ حیران تھے یار، یہاں تک کہ MRI یہ بھی کر دیا، اس میں بھی کچھ نہیں تھا۔ تو میرے بھائیوں، جب آپ ٹیسٹ کرنے لگو، دوائی کھانے لگو، اور کچھ بھی اثر نہ کرے نا، تو سمجھیں کہ کوئی روحانی مسئلہ ہے، کوئی شیطانی مسئلہ ہے، کوئی اور مسئلہ ہے۔ تو میرے بھائیوں، اللہ کے فضل و کرم سے وہ میں نقش لکھا، اور لکھنے کے بعد ان کے گھر میں نے دیوار کے اوپر لٹکایا۔ لٹکانے کے بعد الحمدللہ ثم الحمدللہ الحمدللہ آج دن تک ان کو کوئی بھی بیماری نہیں آئی، کسی بھی قسم، یہاں تک کہ سر میں درد بھی نہ ہوا۔ اور ان کا ایک بچہ تھا، بے روزگار تھا، رو رو کے جو ہے نا صبح سے لے کر شام تک، کبھی ایک در پہ، کبھی دوسرے گھر پہ، کبھی کیا، ہر کام اس نے اپلائی کیا۔ 14 کلاسیں اس نے پڑھی تھی، اور پھر بھی اس کے باوجود ہوٹل میں کام کرتا تھا، اور جہاں پر جاتا تھا اپلائی کرتا تھا تو کوئی رسپانس واپس نہیں آتا تھا۔ اس نقش مبارک کے بعد الحمدللہ ثم الحمدللہ الحمدللہ اب وہ بہترین جاب پہ ہے، اور ایسے جاب پہ ہے میرے بھائی کہ ان کے 65,000 سیلری ہے سٹارٹنگ، 3 مہینے یہی لے گا، اور اس کے بعد پھر ان کا دیکھے گا کہ مطلب اس میں کتنا قابلیت ہے، اور کتنا اس کے اندر جو ہے نا ٹیلنٹ ہے، اس کے بعد ان کا پھر سیلری بڑھائیں گے۔ تو میرے بھائیوں، یہ حقیقت ہے، حقیقت، اس کو جانو، پہچانو، اس کو ہلکے میں مت لو۔ آج کل اگر آپ کے ساتھ کوئی دشمنی کر رہا ہے نا تو سامنے نہیں آتا ہے۔ جادو، سفل علم، خبائث جنات، کوئی نہ کوئی مصیبت آپ کے پیچھے جو ہے نا لگا دیتی ہیں، اور اس وجہ سے آپ کا ہر چیز تباہ برباد ہو جاتا ہے۔ اچھا، یہ نقش ہر کسی کو اجازت ہے، ہر کسی کو، بشرطی کہ جس نے ویڈیو کمپلیٹ دیکھا اور جو میں نے بتایا۔ اب آپ نے اس نقش کو لکھا، لکھنے کے بعد کوئی بھی مریض ہو، جن کا یا سیب کا یا کوئی بھی شیاطین چیز ہو، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ ان کے گھر میں آپ نے لگانے، اور خاص طور پر 2 لکھے، ایک صحن میں لگائے اور ایک اس کمرے میں لگائے جس کمرے میں ان کا رہائش ہے۔ آپ ان کو حاضر بھی کر سکتے ہیں۔ نقش لگانے کے بعد ان کو سامنے بٹھائیں اور ان کو بولے اس نقش کو دیکھو، کہیں ادھر ادھر نہیں دیکھنے، اس نقش کو دیکھو۔ جب آپ اس نقش کو دیکھو گے، چند لمحے کے بعد فوراً حاضرات ہو جائے گی۔ پھر آپ ان سے کلام بھی کر سکتے ہیں، بات بھی کر سکتے ہیں، کوئی بھی کسی قسم کا معلومات ہو آپ ان سے لے سکتے ہیں، اور آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ اس مریض کو کیوں تنگ کر رہے ہیں، کیوں آئیں، کہاں سے آئیں اور کیسے آئیں، سارا تفصیل آپ کو بتا دے گا۔ اور اگر آپ کے اندر طاقت ہے روحانی اور کچھ نہ کچھ علم آپ جانتے ہیں، تو حاضر کرنے کے بعد آپ ان کو تعبیر بھی کر سکتے ہیں، اور آپ ان کو یہ بولو کہ جب مجھے ضرورت پڑے گی تو آپ کس طرح آئیں گے، اپنا طریقہ، اپنا ترتیب بتاؤ، تو وہ اپنا طریقہ اور اپنا ترتیب بھی بتائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔